बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ तलबा, सिविक्स चैप्टर नंबर 2 क्लास सेकंड ईयर और बीएस पॉलिटिकल साइंस का ये लेक्चर है। बीए पॉलिटिकल साइंस का भी लेक्चर है। चैप्टर का नाम है ऐनी इर्तिका 1947 से 1973 तक, कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट 1947 से 1973। तो अजीज तलबा, आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकॉन पर हल्का सा पुश करें ताकि हर नई आने वाली तालीमी मालूमाती वीडियो आप तक आसानी के साथ पहुंच सके। अजीज तलबा, इस चैनल को, इन मालूमात को आपने दूसरों तक भी पहुंचाना है ताकि हर तालिब इल्म इससे मुस्तफीद हो सके। तो सबसे पहले नजराना अकीदत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह रसालत में पेश करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जी तलबा, हमारा टॉपिक है कि पाकिस्तान का अबूरी आइन। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे बरसगीर की, कि इसमें जब दो रियासतें तख्लीक हुई, एक को रियासत पाकिस्तान का नाम दिया गया। इस रियासत का नाम 1933 में रियासत से बनने से पहले, और रियासत का ख्वाब रियासत के बनने से पहले 1930 में डॉक्टर मोहम्मद इकबाल ने देखा, और 1933 में चौधरी रहमत अली गुज्जर ने इसका नाम पाकिस्तान तजवीज़ किया। पाकिस्तान की तख्लीक बरसगीर के मुसलमानों के लिए अतिया खुदाबंदी से कम नहीं है। ना सिर्फ बरसगीर के मुसलमानों के लिए, बल्कि अब पाकिस्तान एक एटॉमिक पावर बन चुका है, तो ये पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए अतिया खुदाबंदी से कम नहीं है। मुसलमानों की एक तवील जद्दोजहद, जिसको कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की सियासी बसीरत, मुदब्बराना क़यादत और कायदे आज़म की कायदाना सलाहियतों की बदौलत 27 रमज़ान मुबारक 14 अगस्त 1947 को बरोज़ जुमेरात ये दुनिया के नक्शे पर उभरा। साबका अमरीकी सदर ट्रूमैन कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की इन अल्फाज में तारीफ़ करते हैं: ममलकत पाकिस्तान का मेमार दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी रियासत का बाब है। मुझे यकीन है कि मिस्टर जिन्नाह की गैर मामूली क़यादत पाकिस्तान और इसके बाशिंदों के लिए मशअल राह साबित होगी। कायदे आज़म गैर मामूली सलाहियतों के मालिक थे। उन्होंने अपनी न सेहत देखी, न अपना ख़ानदान देखा, न अपनी बरादरी देखी। सिर्फ और सिर्फ देखा तो पाकिस्तानी कौम को देखा, मुसलमानों को देखा। अब हम बात करेंगे पाकिस्तान का अबूरी आइन। पाकिस्तान 1947 में जब नक्शे पे उभरा तो इतनी जल्दी हम आइन नहीं बना सकते थे। तो कायदे आज़म ने यह फैसला किया कि 1935 के एक्ट को, 1935 का जो एक्ट पहले नाफजुल अमल था, इसके अंदर ज़रूरी तरामीम करके इसको लागू किया जाए ताकि रियासत का निज़ाम चलाया जाए। पाकिस्तान के पास ना सिर्फ आइन की कमी थी, इसके अलावा पाकिस्तान के पास दफातर की, अफवाज की, मालो ज़र की, बहरिया की, बरी अफवाज की, इसके साथ साथ महाजिरीन की आबादकारी के मसाइल थे।
لیکن قائد اعظم نے اپنی مدبرانہ کوششوں سے اس آئین کو ایک ضروری ترامیم کے بعد کیا کیا، اس کے ذریعے پاکستان کو چلانا شروع کر دیا۔ وفاقی پاکستان کے اس آئین کے تحت پاکستان میں وفاقی نظام رائج کیا گیا اور گورنر جنرل کے اختیارات کو کم کر کے وزیر اعظم کو بااختیار بنا دیا گیا۔ یہ عبوری عین 14 اگست 1947 سے لے کے 23 مارچ 1956 تک تقریباً 9 سال رائج رہا۔ اب دیکھیں لیڈر کی خصوصیت کو دیکھیں، آج اختیارات وزیر اعظم کے پاس ہے تو ہر کوئی وزیر اعظم بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ عمران خان جیسے لوگ بھی وزیر اعظم بن رہے ہیں، لیکن قائد اعظم محمد علی جناح نے وزیر اعظم کے اختیارات کو زیادہ کیا اور گورنر جنرل کے اختیارات کو کم کیا، اور پھر گورنر جنرل کا عہدہ بھی خود لیا تاکہ جو ہے میری قوم آگے بڑھ سکے۔ تو پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان بنے۔ اب ہم دیکھیں گے عبوری عین کے بعد پہلی عین ساز اسمبلی۔ عبوری عین اسمبلی لگی کہ 1935 کا بنا عزیز طلبہ۔ اس کے بعد پہلی آئین ساز اسمبلی، اس میں بہت سے MCQs ہیں، اس سوال میں بہت سے شارٹ کوسچن ہیں۔ اب 1946 کے انتخابات میں کامیاب ہونے والے اراکین پارلیمنٹ پر مشتمل ایک عین ساز اسمبلی قرار دی گئی اور اس اسمبلی میں 69 ممبر شامل تھے، لیکن بعد میں اس کی تعداد کو بڑھا کر 79 کر دیا گیا۔ دستور ساز اسمبلی 10 اگست 1947 کو قائد اعظم کو اپنا صدر چنا۔ اب لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عبدالرشید نے قائد اعظم سے گورنر جنرل کا حلف لیا اور پاکستان کی اس عین ساز اسمبلی کے پہلے اسپیکر مولوی تمیز الدین تھے۔ اس اسمبلی کے تحت 44 آئین میں ترامیم کی گئی اور ان میں پروڈا بھی ایک اہم قانون تھا۔ تو عزیز طلبہ، اس طرح آئین ساز اسمبلی کے 79 اراکین نے اس پہ کام کرنا شروع کیا۔ تو ہمارا جو یہ ٹاپک ہے، اس میں پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان، پہلے گورنر جنرل قائد اعظم محمد علی جناح۔ بعض اوقات بچوں سے سوال کیا جاتا ہے کہ آپ پہلا صدر کون ہے، تو بچے کیا کرتے ہیں، قائد اعظم کا نام لگا دیتے ہیں۔ اس وقت صدر کا جو عہدہ تھا وہ اس عہدے کا نام گورنر جنرل تھا، تو پہلے گورنر جنرل قائد اعظم محمد علی جناح تھے۔ تو عزیز طلبہ، اس طرح ہمارا یہ آج کا ٹاپک ختم ہوتا ہے۔ پروفیسر رؤف رشید وینس کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔